अलावा मुझे हम पाकिस्तान का किस तक तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से, जहां पोलिंग का वक्त आज 5 बजे तक था, उसके बाद बढ़ाया गया, 1 घंटे का वक्त मज़ीद बढ़ाया गया क्योंकि वोटर टर्नआउट कम रहा। लेकिन आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन के इनेकाद ने मनफी क़ुव्वतों को शिकस्त दे दी है और ये बयानिया मजबूत कर दिया है कि आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन लाजमी होगा। जो भी फैसला होगा, सियासी फैसला होगा, एक तरह से इलेक्शन का इनेकाद आज़ाद कश्मीर में रेफरेंडम की सूरत में सामने आया, लेकिन बहुत से सवालात भी साथ में छोड़ गया है। नून लीग पे धांधली के इल्ज़ामात लग रहे हैं। इस वक्त तक जो भी रिजल्ट्स आए हैं उसमें वोटर टर्नआउट बहुत कम है। अगर आप वोटों की तादाद देखें, कहीं पे 100 वोट पड़े हैं, कहीं पे सिर्फ 500 वोट पड़े हैं, कहीं पे 700 पड़े हैं, कहीं पे 1000, कहीं पे 2000, कहीं पे 3000, जबकि आज़ाद कश्मीर में 14 लाख, 14.5 लाख रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। नून लीग से भी सवाल करेंगे। पीपल्स पार्टी का एक कारकुन भी जाँ बहक हो गया है और उन्होंने इसका इल्ज़ाम भी नून लीग पर लगाया है। आज़ाद कश्मीर की हालिया सियासी इंतखाबी तारीख में कोई इलेक्शन ऐसा नहीं था कि जो पुरतशद्दुद हो सिवाय इस इलेक्शन के, और ये भी इस इलेक्शन का सिर्फ पहला मरहला है। तो कौन इसका जिम्मेदार है, इस हवाले से बात करेंगे। और नून लीग पर जो इल्ज़ामात लग रहे हैं इस बारे में सबसे पहले मुस्लिम लीग नून से ही सवाल करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं विफाकी वज़ीर हैं बराए उमूर कश्मीर इंजीनियर अमीर मकाम साहिब। अस्सलाम वालेकुम इंजीनियर अमीर मकाम साहब। इस वक्त तक जितने रिजल्ट्स आ रहे हैं, नून लीग बहुत कम मार्जिन के साथ, बहुत कम लीड के साथ आगे है अपने मुखालिफिन से, लेकिन वोटों की तादाद भी बहुत कम है। कहीं 700 है, कहीं 100 है, कहीं 500 है, कहीं 1000 है, कहीं 2000, कहीं 3000। तो वोटर टर्नआउट भी कम रहा है, लेकिन उससे ज़्यादा इल्ज़ाम नून लीग पे लग रहा है कि आप धांधली कर रहे हैं इलेक्शन में। फरीदा, सबसे पहले तो मैं कहता हूँ कि किसी पार्टी से हट करके मेरा किस पार्टी से ताल्लुक है या किसी और का, इसमें ये बहुत बड़ी बात है और बड़ी कामयाबी है। वो इंतखाबात हुई है और ये बात हो गई कि ये हक कोई कश्मीरी अवाम का है, जिसको लाना चाहते हैं, जिसको वोट देना चाहते हैं, या उसके बारे आगे असम्बली में जाकर और फैसले करे उसके फ्यूचर के बारे, उसके मुस्तकबिल के बारे। तो ये सबसे बड़ी कामयाबी है। नंबर 1 बात ये हम हर एक के लिए कामयाबी है कि इस तरह हो गया। और माशाल्लाह वो आप देख रहे हैं। आपने दूसरा सवाल किया टर्नआउट का, वो टर्नआउट वाकई जो आप कहते हैं, मगर इस तरह भी नहीं। अभी रिजल्ट सामने आ जाएंगे कि कोई जो लगे हुए किसी जगह 10,000 भी पूरे 20,000 तक भी गए, इस तरह अभी तक जो रिपोर्ट्स आ रहे हैं। तो इस तरह टर्नआउट इतनी भी कम नहीं है, तकरीबन उसको टच करेंगे इंशाल्लाह ताला जब सारे नतीजे आ जाए और सामने आ जाए। तीसरी बात, आपने ये बात की और सवाल किया कि इल्जामात लगे, ये सबसे अहम सवाल था जिसका आप सबसे आखिर में जवाब दे रहे हैं। बात में मैं ये सुन रहे तो मुझे हैरत हो रही है कि इतने सीनियर लोग और संजीदा लोग और सारे हमारे भाई है, हमारे दोस्त भी एक दूसरे के साथ रिश्ते और ताल्लुक प्यार मोहब्बत का भी है और कई सालों से रहा है। मुझे हैरत हो रही है किस तरह बातें करते हैं कि मुस्लिम लीग ने किस तरह डाली। हुकूमत वही आपका है, वही आपका प्राइम मिनिस्टर है, उसका लगाया हुआ वही निजाम है नीचे तक, एक पटवारी तक भी वही है, वही टॉप से लेकर डीसी से लेकर और एसी से लेकर और दूसरे से लेकर और डीआईजी से लेकर डीपीओ से लेकर नीचे तक एक ताने में आ जाए तो वही लोग हैं सारे। तो ये इल्जाम तो हमें लगाना चाहिए था कि हम कहते थे कि नहीं, बहुत संगीन वाकया हुआ ना, बहुत संगीन वाकया हुआ कि एक हलके में नून लीग के उम्मीदवार की फायरिंग की वजह से पीपल्स पार्टी का एक कारकुन जाँ बहक हो गया ना, बहुत संगीन वाकया हुआ। आपके हर एक आप जरा हौसला करें और मुझे सुन ले, मैं आपकी हर एक बात का जवाब दूंगा और दलाइल से दूंगा। मैं इस तरह बातें नहीं करता और इस तरह ना मेरा ये रिकॉर्ड है और माजी मीडिया में भी मुझे कम मौका मिलता है, कम कमाता हूँ मेरी वजह से कि मैं अक्सर मसरूफ रहता हूँ। मगर चूंकि इस निजाम का मैं एक पार्ट रहा और एक हिस्सा रहा, उनके साथ भी रहा, हर एक हल्के में गया। तो ये बात जो आपकी आखिरी सवाल लगी दानी, तो मैंने आपको जवाब दे दिया कि हम पर लगाते इल्जाम। तो ये बात अब हमारे समझ से नहीं, हर एक के समझ से बाहर है कि
हम किस तरह अंदर आ गए और धांधली की। तीसरी बात आपने की कि आज एक वाक़या हुआ है, बिल्कुल इंतहाई अफसोसनाक वाक़या में भी इस पर अफसोस है उनके जो लवाहिकीन है वसाए उनके साथ भी और सबके साथ जो जख्मी हुए हैं उनके साथ भी। मगर बात यह है कि ये इस तरह इसी एंगल से नहीं देखना चाहते कि ये हमने करवाया, हमारे लीडरशिप ने करवाया और वही उम्मीदवार ने करा। इससे पहले 4 दिन पहले मैं और राणा साहब दोनों, हमारा एक कारकुन वही इसी हल्के में शहीद हो गया, उसका नाम है मलक आशिक, ये नाम भी याद रखे। और मुस्लिम लीग की एक रैली थी और पीपल पार्टी वालों ने उस पर फायरिंग कर दी। वही मौके पर शहीद हुआ और बकाया जो उनके साथी थे वो जख्मी हुए। हम उसकी दुआ के लिए भी 4 दिन वही नक्याल में गए, उसकी दुआ की, मगर आपस में उसकी अभी जो आज का वाक़या है, ये वाक़या सुने, इस तरह वाक़या नहीं, एक ही फैमिली है, इसमें आधे लोग पीपल पार्टी के साथ है, उस फैमिली के आधे लोग वही मुस्लिम लीग नून के साथ है। वो आपस में लड़ पड़े एक दूसरे के साथ और उसमें फायरिंग हुई और एक बंदे की वही जो अफसोसनाक वाक़या हुआ उनकी तरफ से भी। ठीक, आप कह रहे हैं कि जो पीपल्स पार्टी का कारकुन जहां भाग हुआ है वो फैमिली की आपस की लड़ाई। सर मेरा सवाल भी तो बीच में लेना, मेरा सवाल भी तो रिक्वेस्ट है आपसे, दरमियान में सवाल भी तो होना चाहिए ना। आप कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी का जो कारकुन जहां भाग हुआ है वो फैमिली की आपस की लड़ाई थी, आपने वाजे कर दिया अच्छे तरीके से। लेकिन जो धांधली के इल्जामात लग रहे हैं वो कह रहे हैं जी आप जलसों में आके मोबाइल अस्पताल दे रहे हैं, आप जलसों में आके बसें दे रहे हैं, इलेक्ट्रिक बसें दे रहे हैं, तो ये वो कह रहे हैं कि ये वाजे धांधली है। फिर कह रहे हैं जी आप कश्मीर में गंदम आपने रोक के रखी हुई है। तो ये इल्जामात तो आज भी दोपहर में लगे हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से आप पर। मेरे इसी बात पर मैं आ सकता ना, उसका कोई जलसों से ताल्लुक है। आप ये माजी में भी देखिए और इसी दफा भी देखिए, वही इस तरह के आपके साथ कौन लोग हैं वही लड़ रहे हैं और आप इसके साथ किस तरह दूसरे लोगों को साथ ले आते हैं, उसके वही नताज। अगर आपने एक बात की, फॉर एग्जाम्पल, मैं इसके भी जवाब देना चाहता हूँ, अगरचे मेरा इस पे और राय है, मैं आपको ये जवाब देना चाहता हूँ कि आपने कहा कि बसों का ऐलान किया गया, तो हर एक बंदा जानता है कि मीरपुर के लिए किया, तो वही तो उसके साथ हल्के 13 है, तो 12 का इसके साथ क्या ताल्लुक है? उनको भी आता है कि हमें बस से क्या फायदा है, वही देहात में रहते हुए, इसमें रहते हुए, तो इसी में भी लाना नहीं चाहिए। ये तो एक अच्छे तरीके से जिसने कहा हम गिफ्ट दे रहे, तोहफा दे रहे, क्या करे, उससे दाली में नहीं डाला जा सकता है कि उसे कोई चेंज है, उससे रिवोल्यूशन है। उनके जहनों में सब क्या है कि आपने एक शेयर की बात की, वही तो एक ही सीट है, तो 12 वाला क्या करेगा? वो तो और नेगेटिव में जा रहा है। मैंने ये बात वही भी की थी और आज भी ये स्टांस है कि इससे हमें कोई इस तरह चीज हासिल नहीं हो रहा है कि इसमें हमें वो एक वेव बन जाएगी और फ्लॉप बन जाएगी, इस तरह चीज। तो ये अच्छा, लेकिन सिर्फ यहीं पे, लेकिन अमीर मकाम साहब, पीपल्स पार्टी सिर्फ यहीं पे तो रुक रही। वो कह रही है कि जी ये 3 मरहलों में इलेक्शन से सिर्फ 6 दिन पहले इलेक्शन शेड्यूल तब्दील हो जाता है, 3 मरहलों में कराने का ऐलान किया जाता है, मीरपुर डिवीजन में सबसे पहले करवाने का ऐलान किया जाता है। वो कह रहे हैं कि इन मराहिल में कराने का मकसद भी ये है कि नून लीग को सियासी इंतखाबी फायदा। ये बात सुने ना, ये अजीब बातें कर रहे हैं। वही प्राइम मिनिस्टर से पूछे इसकी अप्रूवल के बगैर, वही पीपल पार्टी का जो पीएम साहब बैठा है जिसका राठौर साहब नाम है, उसकी मंजूरी के बगैर कोई काम होना है? ये तो हमें सवाल करना चाहिए उनसे, क्या आपने क्यों टीम में तकसीम किया? उसका ये जवाब कि हमारे साथ इतनी नफरी नहीं, और इसलिए हमने तकसीम किया कि एक दफा एक और फिर दूसरा और फिर नेक्स्ट फेज में हुआ। अच्छा ठीक है, समझ आ गई बात? जी जवाब समझ आई? ठीक, आप कह रहे हैं वैसे ये फैसला तो इलेक्शन कमीशन का होता है, प्राइम मिनिस्टर तो ये फैसला नहीं करता, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर नफरी देने का फैसला करता है। जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की सिर्फ नहीं हुई, जेके गवर्नमेंट की भी है। हाँ, वही लाइन ऑर्डर रखना, हाँ, नफरी प्रोवाइड करना, मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ। ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने खुद नफरी प्रोवाइड करने से इनकार किया और कहा कि 3 मरहलों में दें। ठीक है, ये सारे इल्जामात आप रिफ्लेक्ट कर रहे हैं या आप रिवर्स थ्रो कर रहे हैं आप पीपल्स पार्टी के ऊपर। जो हम बड़े संगीन इशू की तरफ डिस्कशन कर रहे हैं कि आपने कहा कि नून लीग का कारकुन भी जहाँ बहक हुआ, पीपल्स पार्टी की तरफ से फायरिंग हुई, पीपल्स पार्टी का कारकुन जहाँ बहक हो गया, एक पोलिंग स्टेशन पे आग लग गई, एक पोलिंग स्टेशन पे बैलेट बॉक्सेस को आग लगा दी, बहुत से हलकों में
कारकुनान में तसादुम हो गया, एक दूसरे के सर फाड़ दिए, कपड़े फाड़ दिए, लड़ाई झगड़ा हो गया। ये आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी तारीख में इस तरह की मिसाल मिलती नहीं। अगर आप रिसेंट इस तरह तो मैंने आपको, हमें इस ब्लेम गेम में नहीं तो आए, इस सब, मैंने तो आपको इस सब का फिर जिम्मेदार कौन है? इस अच्छा, अमीर मकाम साहब का कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो गया। एक ब्रेक लेते हैं यहाँ पर। ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं इंजीनियर अमीर मकाम साहब से इस सवाल का जवाब भी लेते हैं कि आज़ाद कश्मीर में जो ये वायलेंट इंतखाबी एक प्रोसेस देखने में आया है पहली बार हालिया तारीख में, इसका जिम्मेदार कौन है। पीपल्स पार्टी से भी सवालात करेंगे और फिर आपको सूरत हाल भी बताएंगे कि आज सारा दिन आज़ाद कश्मीर एक्चुअल ऑन ग्राउंड सूरत हाल क्या रही, और दीगर अहम मामलात पर भी सवालात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज़ाद कश्मीर में आज इलेक्शन की पहले मरहले के इलेक्शन की सूरत हाल क्या रही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इस बारे में सवाल करेंगे। मेरे साथ मौजूद है पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सैयद नैयर हुसैन बुखारी साहब, जो कि इस वक्त पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ ही मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सैयद नैयर हुसैन बुखारी साहब। जो सूरत हाल आज इलेक्शन की रही पहले मरहले की, आपका एक कारकुन भी शहीद हो गया। अभी थोड़ी देर पहले इंजीनियर अमीर मकाम मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा जी ये सिर्फ फैमिली का एक झगड़ा था, आधी फैमिली नून लीग की थी, आधी पीपल्स पार्टी की थी, आपस में लड़ पड़े, वहाँ पे कारकुन जो है वो जाँ बहक हो गया, शहीद हो गया। साथ उन्होंने कहा कि जी हमारी रैली में भी पीपल्स पार्टी वालों ने फायरिंग की थी, हमारा भी एक कारकुन मलिक आशिक शहीद हो गया था। तो ये तो आज अफसोसनाक सूरत हाल रही आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की, लेकिन साथ आप लोगों ने धांधली के भी भरपूर इल्ज़ामात लगाए हैं। इस वक्त तक इस सूरत हाल से लगता है कि नून लीग लीड पे है आप लोगों के मुकाबले में, क्या कहेंगे? नैयर हुसैन बुखारी साहब, चूँकि हमने आपको बताया कि इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ मौजूद हैं, मुजफ्फराबाद में मौजूद हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, आज़ाद कश्मीर की इलेक्शन की सूरत हाल बात कर रहे हैं। कुछ देर पहले इंजीनियर अमीर मकाम मौजूद थे, उन्होंने तमाम इल्ज़ामात को रफ्यूट किया कि नून लीग पे लगने वाले धांधली के इल्ज़ामात, ख़ास तौर पे जो बसें अनाउंस की गई मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ की तरफ से, उसको भी रिफ्यूट किया गया नून लीग की तरफ से, और कहा गया कि इस तरह के बसें, इस तरह के काम अगर पीपल्स पार्टी कर लेती तो उनको भी वोट मिल सकते थे। नून लीग का कहना है कि खिदमत का वोट तो उनको मिलता ही है। नून लीग पर जो इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी की तरफ से लगाया गया कि इलेक्शन शेड्यूल सिर्फ चंद दिन पहले ही तब्दील कर दिया गया, उस पर भी अमीर मकाम ने जवाब दिया कि उसमें पीपल्स पार्टी के आज़ाद कश्मीर के अपने वज़ीर आज़म फैसल राठौर का हाथ है, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन को मना कर दिया कि वो यकमुश्त एक ही दफ़ा तमाम पुलिस प्रोवाइड नहीं कर सकते, इसलिए मरहलावार पुलिस प्रोवाइड करेंगे। सो नून लीग तो अपने ऊपर लगने वाले आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली के इल्ज़ामात से इनकार कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी मुस्तकिल धांधली के इल्ज़ामात का शोर मचा रही है। इस वक्त तक जो नताइज सामने आए हैं उनके मुताबिक बहुत से हलकों में मुस्लिम लीग नून लीड ले रही है, लेकिन ये बिल्कुल इनिशियल रिजल्ट्स हैं, ये गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज हैं और सिर्फ चंद पोलिंग स्टेशंस के नताइज हैं। हतमी तो कुछ नहीं कहा जा सकता कि फ़ाइनल लीड किसकी होगी जब तक के फ़ाइनल रिजल्ट्स सामने ना आ जाएं, और ये पहला मरहला है सिर्फ आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का। वोटर टर्नआउट आज कम देखने में नज़र आया, और इसकी वजूहात में एक बड़ी वजह यह भी रही कि आज़ाद कश्मीर में इंटरनेट बंद रहा और भरपूर सियासी सरगर्मी नहीं हो सकी। तो आज़ाद कश्मीर में पोलिंग के पहले मरहले में, इलेक्शन के पहले मरहले में आज सारा दिन क्या सूरत हाल रही? मेरे साथ मीरपुर से मौजूद हैं अरहम शेख, जो कि GTV के रिपोर्टर हैं। अरहम, आपने बड़ी ज़बरदस्त रिपोर्टिंग की, तमाम दिन आप आगाह भी करते रहे GTV की स्क्रीन के ज़रिए पूरे पाकिस्तान को, पाकिस्तान से बसने वाले जितने भी लोग इंटरेस्टेड थे आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस में। ये अगर जहाँ तक मुझे याद पड़ता है आज़ाद कश्मीर की हालिया इंतखाबी तारीख के पहले इलेक्शंस हैं कि जो इतने पुरतशद्दुद रहे। एक कारकुन पीपल्स पार्टी का जाँ बहा, कहीं पे आग लगा गई पोलिंग बूथ को, कहीं पे बैलेट बॉक्सेस को आग लगा दी, कहीं पे लड़ाई हो गई कारकुनान के दरमियान। इसका जिम्मेदार कौन है और वोटर टर्नआउट क्या रहा? अभी तक तो जितने भी रिजल्ट्स आ रहे हैं, कहीं 100 वोट हैं, कहीं 500 है, कहीं 1000 हैं, कहीं 2000 है, कहीं 3000 है। तो वोटर टर्नआउट क्यों कम रहा है पहले मरहले में? बिल्कुल, हमने पिछली दफा भी जो है वो इलेक्शन कवर किया था, लेकिन इस दफा जो हमने इलेक्शन कवर किया है, जब सुबह सवेरे हम पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे, खासतौर पर मीरपुर, क्योंकि ये पहले मरहला जो है वो इसका मीरपुर डिवीजन में, मीरपुर सिटी के अंदर ये सूरत हाल थी कि सुबह जब हम पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे तो वहाँ पर बड़ी तादाद में जो है वो कमी थी। फिर दिन को थोड़ी बहुत तादाद ज्यादा हुई, फिर उसके बाद जो है वो दोबारा से जो है वो पोलिंग स्टेशन खाली थे, तो टर्न आउट इस वजह से कम रहा। दूसरा, 2 माह से इंटरनेट की बंदिश और फिर जो सियासी उम्मीदवारान थे, इन्हें कंपेन करने में भी बड़ी मुश्किलात का सामना था, क्योंकि डिजिटल
پولیٹیکل دور ہے, لوگ ڈور ٹو ڈور کمپیئر نہیں کر سکتے کیونکہ آزاد کشمیر کے حالات ایسے تھے جس کی وجہ سے جو ہے وہ سیاسی گیما گیمی بھی نہ ہونے کے برابر تھی. تاہم پھر بھی بڑی تعداد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں کی نکلی ہے اور انہوں نے پہلے مرحلے میں جو ہے وہ اس مرحلے کو کمپلیٹ کیا ہے, اور انتظامیہ کی طرف سے جو انتظامات کیے گئے ہیں اس کے باعث یہ جتنے بھی ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں تو یہ ایک اچھی حکمت عملی تھی کہ پھر بھی لوگ جو ہے وہ توقع سے زیادہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ نکلے, لیکن پچھلے انتخابات کے جو برعکس اس دفعہ تعداد میں کافی کمی تھی لوگوں کی. جی ٹھیک ہے, اور اس وقت تک جو ٹرینڈ سامنے آ رہا ہے کچھ حلقوں میں نون لیگ کے امیدواروں کو جو ہے وہ لیڈ حاصل ہو رہی ہے, تو آپ چونکہ کور کرتے رہے ہیں آزاد کشمیر کے الیکشنز پچھلے کئی عرصے سے, طویل عرصے سے, تو یہ اگر ٹرینڈ یہی رہتا ہے تو کیا پہلی شروع کی لیڈ وہ آگے بھی سسٹین کرتی ہے یا بازی بعد میں پلٹ سکتی ہے؟ غریزہ ابھی تو جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن سے اگر دیکھا جائے تو اگر کہیں جیسے مثال کے طور پہ حلقہ ایل 7 نومبر کے جو رزلٹ ہمیں ملے ہیں وہ ابھی تک 50 پولنگ اسٹیشن ہیں جس کے رزلٹ غیر سرکاریاں ہیں, جس میں نون لیگ کے طارق فاروق جو ہے وہ 8,799 ووٹ لے کر آگے ہیں, اور سابق وزیر اعظم جو حال ہی میں جو وزیر اعظم تھے چودھری انوار الحق وہ 5,359 ووٹوں سے پیچھے ہے. طارق فاروق کو 3,434 کی جو ہے وہ برتری حاصل ہے. اسی طرح سے رزاق اسلم ہے سمانی سے, وہ بھی آگے ہیں, اور جو ایک اور ہمیں نتیجہ جو ملا ہے نون لیگ کے امیدوار ہیں وقار احمد نور, وہ 15,234 ووٹ لے کر آگے. تو ابھی تک جو ہمیں غیر حتمی سرکاری راجہ فاروق حیدر کے حلقے کا کوئی رزلٹ سامنے آیا ابھی تک؟ راجہ فاروق حیدر خان وہ مظفرآباد ڈویژن میں ہے, وہ 2 تاریخ کو اس کے انتخابات ہونے. ابھی جو ہے وہ میرپور ڈویژن میں یہ کوٹلی, نکیال, سمانی اور یہ جو بڑے جو علاقے ہیں یہ کہہ لیں کہ ایک آبادی کے لحاظ سے بھی اگر دیکھا جائے تو کوٹلی ایک بہت بڑا شہر ہے, وہاں پر ابھی جو کانٹے دار جو مقابلے ہیں وہ کوٹلی میں ہی. اور ہم آپ میرے ساتھ ہی رہیے, آپ سے مزید بھی بات کریں گے. قمر زمان قائرہ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, میرے ساتھ موجود ہیں. گلگت بلتستان الیکشنز کے حوالے سے بھی کیمپین ان کی ذمہ داری تھی اور آزاد کشمیر بھی ان کی ذمہ داری میں شامل رہا. السلام علیکم قمر زمان قائرہ صاحب. جی وعلیکم السلام. ایک تو بڑا افسوسناک واقعہ ہوا, پیپلز پارٹی کا ایک کارکن جاں بحق ہو گیا آزاد کشمیر الیکشن کے حوالے سے, لیکن انجینئر امیر مقام تھوڑی دیر پہلے پروگرام میں موجود تھے. انہوں نے کہا جی پیپلز پارٹی سے کوئی اور رنگ نہ دے, یہ فیملی کا مسئلہ تھا, آدھی فیملی نون لیگ کی تھی آدھی پیپلز پارٹی کی تھی, دونوں کا جھگڑا ہوا تو اس میں فائرنگ ہو گئی. ساتھ ہی انہوں نے الزام لگایا کہ جی ہماری ریلی پر پیپلز پارٹی والوں نے فائرنگ کی, اس میں ہمارا ایک کارکن نون لیگ کا ملک عاشق وہ جاں بحق ہو گیا تھا. تو اس صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے آزاد کشمیر کی حالیہ انتخابی تاریخ میں ایک تو یہ پہلی بار ہے کہ پرتشدد الیکشن رہے ہیں, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ووٹر ٹرن آؤٹ کافی کم رہا ہے, انٹرنیٹ کی بندش اس کی ایک بڑی وجہ, اور اب تک کا جو ٹرینڈ دیکھا جائے تو بہت سے حلقوں میں نون لیگ لیڈ پہ جا رہی ہے. کیا کہیے گا قائرہ صاحب؟ ٹرینڈ تو خیر فائنل رزلٹ آنے بھی پتہ چلتا ہوتا ہے جی, کیونکہ رزلٹ بدلتے رہتے ہیں, اتار چڑھاؤ مختلف پولنگوں کے مختلف علاقوں کے. جو تشدد کا آپ نے فرمایا بلا شبہ یہ بہت تکلیف دہ اور افسوسناک واقعہ ہے. ہمارا ایک کارکن شہید ہوا ہے, اس کے کچھ ساتھی زخمی ہوئے ہیں, اور یہ بالکل ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ مسلم لیگ کی قیادت کا یہ کہنے پہ ہوا ہے, لیکن یہ ایک مزاج کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. امیر مقام صاحب کو شاید علم نہ ہو, لیکن اس حلقے کا جو مسلم لیگ کے امیدوار ہیں وہ پہلے دیگر جماعتوں میں رہے, ان کا یہی ایک مزاج ہے. وہ ہر الیکشن کے اندر تشدد کو ہی ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہیں, اور ابھی انہوں نے کیا ہے, یہ بہت تکلیف دہ ہے. لیکن باقی جنرلی کوئی بہت زیادہ تشدد کے واقعات, لڑائیاں جھگڑے تو بہرحال ہوتے رہے, یہ الیکشن کا حصے ہیں. اور اس وقت جو ایک غم و غصے کی ایک ہجان کی کیفیت آزاد کشمیر کے اندر ہے, اس میں ٹالرنس لیول لوگوں کا ویسے ہی کم ہو گیا ہوتا ہے. تو کسی وقت جھگڑے ہو جاتے ہیں. ہم کوئی کسی جماعت کی قیادت کو الگ نہیں کر رہے, ہم عمومی مزاج کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے کارکنوں کو اس طرح رکھا ہوا ہے اور انسانیت کو اس طرح استعمال کرتے ہیں. اچھا, میرپور ڈویژن کے الیکشنز میں اگر پیپلز پارٹی ہار جاتی ہے یا سیکنڈ نمبر پہ یا کسی بھی اور نمبر پہ رہتی ہے, اگر نون لیگ یہاں سے جیت جاتی ہے, جو کہ رپورٹڈلی جو سینٹیمنٹ تھا وہ بھی نون لیگ کے حق میں جا رہا تھا, لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے تو کیا آپ کھلے دل سے شکست تسلیم کر لیں گے, یا جو دھاندلی کے الزامات کا سلسلہ آپ عائد کر رہے ہیں نون لیگ پہ, گیون دیٹ جی بی کے الیکشن میں نون لیگ نے اپنی شکست تسلیم کر لی تھی؟ اگر شفاف الیکشن ہوا تو بلا شبہ ہم پہلے کہہ چکے ہیں, ہم ان کے مینڈیٹ تسلیم کریں گے اور ان کو مبارکباد دیں گے. یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ الیکشن کیسا ہو. تو آج ابھی تک جو پروسیس رہا وہ شفاف رہا پیپلز پارٹی کے؟ نہیں کہا جا سکتا ابھی, تو اٹس ٹو ارلی ٹو سے. میں تو مظفر آباد بیٹھا ہوں, ابھی تو یہاں نیٹ کام نہیں کر رہا.
آپ کے پاس رپورٹنگ بہتر ہوگی، لیکن وہاں کی رپورٹ ابھی فائنل آئیں گی، رزلٹ آئے گا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ قمر زمان قائد صاحب. پیپلز پارٹی کا موقف دینے کے حوالے سے ایک پروگرام میں بریک کے بعد جب واپس آئیں گے دیگر اہم معاملات اور مدعات کے حوالے سے بات کریں گے. پاکستان کویت دفاعی معاہدہ، کیا پاکستان خلیجی ممالک کے لیے، عرب ممالک کے لیے، مسلم امہ کے لیے ایک نیا سیکیورٹی پرووائڈر بن چکا ہے؟ اس پہ بات کریں گے. ایران امریکہ کشیدگی کے حوالے سے بھی بات کریں گے، مذاکرات کے حوالے سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بڑے اہم مدعے کے حوالے سے بات کریں گے. پاکستان اور کویت کے درمیان ایک ڈیفنس ایگریمنٹ طے پا گیا ہے، اور اس سے پہلے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تو ڈیفنس ایگریمنٹ ہے ہی. خبر ساتھ میں یہ بھی آ رہی ہے کہ غالباً ایک ٹرائی لیٹرل ڈیفنس ایگریمنٹ بھی تشکیل پا سکتا ہے، جس کے لیے ابھی تک گفتگو مذاکرات انیشل سٹیجز پہ ہیں. اینڈ دیٹ ٹرائی لیٹرل ڈیفنس پیکٹ اینڈ ایگریمنٹ کوڈ بی بٹوین پاکستان، سعودی عربیہ اینڈ ترکی. تو اگر یہ ہو جاتا ہے، اگر یہ بھی ہو جاتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا مائل سٹون ہوگا، نہ صرف ریجنل تعلقات کے حوالے سے بلکہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے حوالے سے بھی. سو کیا پاکستان جی سی سی کے لیے، عرب ممالک کے لیے اینڈ جنرلی مسلم امہ کے لیے ایک نیا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر بن چکا ہے؟ کیا پاکستان جی سی سی کے لیے یو ایس اے کا سبسٹیٹیوٹ ثابت ہو سکتا ہے سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پہ؟ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ ایران مذاکرات کے حوالے سے بھی بات کریں گے. فی الحال امریکہ نے ایران پہ حملے روک رکھے ہیں، لیکن ایران کا ڈیٹرنس، ایران کا عزم وہیں برقرار ہے. ایران آبنائے ہرمز کی مینجمنٹ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. سو کس طرح سے مذاکرات کی میز پر دونوں فریقین پھر سے آ سکتے ہیں، اور جو ایک دفعہ پھر پیشکش کی گئی ہے کہ 10 روزہ جنگ بندی ہو جائے. تو ان سارے معاملات اور مدعات پہ بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں میرے جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب، سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں. So first important question, کیا پاکستان has become the new net security provider for the GCC, for the Arab countries and more importantly پوری مسلم امہ کے لیے؟ جی تھینک یو ویری مچ غریدہ فار انوائٹنگ می. نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر سے زیادہ اگر میں ٹرم یوز کروں ان کے لیے کہ نیٹ اسٹیبلٹی پرووائڈر، کیونکہ جو اسٹیبلٹی ہے آف کورس سیکورٹی از ون آسپیکٹ. اسٹیبلٹی کے بیچ میں جو پاکستان کی جو لیوریجز ہیں آن دی ادر فرنٹس، اگر آپ دونوں کیمپس کی طرف دیکھیں یا زیادہ کیمپس کی طرف دیکھیں، ملٹیپل کیمپس اسٹیبلش ہو چکے ہیں، تو اس کے اندر جو پاکستان کی ایکسیس ہے اسپیشلی پاکستان کی لیڈرشپ کی اینڈ ملٹری لیڈرشپ کی، تو وہ پروبیبلی ایک ایسا اس کو نمایاں مقام پاکستان کو دے رہی ہے جس کے اندر ریجنل کنٹریز نے، گلف کنٹریز نے، وہ کہتے ہیں ووٹ آف کانفیڈنس دے دیا پاکستان کی ملٹری ڈپلومیسی میں خاص طور پہ، اور پھر ڈپلومیسی اینڈ یہ جو فیکٹرز ابھی آپ بات کر رہی ہے سیکیورٹی اینڈ اسٹیبلٹی کے، اس کے اندر یہ کانفیڈنس آیا، تو وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھانے چاہ رہے ہیں. آف کورس دا انوائرمنٹ ہیز پلیڈ اے پیوٹل رول، بٹ یہ پاکستان کے ساتھ ان کا یہ جو الحاق ہو رہا ہے، اس طرف بڑھ رہے ہیں، وہ ایک فیوچر کو دیکھ رہے ہیں جس کے اندر اسٹیبلٹی ہو، سیکیورٹی ہو اور گارنٹیڈ سیکیورٹی سپورٹ ہو. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ورنہ آپ کے فرینڈز بھی ہوتے ہیں، آپ کو سپورٹ کی کہا بھی جاتا ہے، وعدے بھی کیے جاتے ہیں، پھر کبھی بیری بیڑے دور ہو جاتے ہیں، کبھی جہازوں کی جگہ گندم مل جاتی ہے، کبھی کچھ ہو جاتا ہے. تو یہ اچھا، اس کا ریئل ٹائم امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ سعودی عرب پر بھی حملے یمن کے حوثیوں کے وہ ہوتے رہے ہیں، وہ جاری ہیں ابھی بھی. کویت پر بھی ان کا کلیم ہے کہ ایران کی طرف سے حملے ہو رہے ہیں. سو اگر ان دونوں کے ساتھ ہمارا ڈیفنس پیکٹ آ گیا ہے تو ویئر ڈو وی اسٹینڈ ان دس ایکویشن کہ ہم ایران امریکہ کے درمیان بھی ثالثی کروانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ تو کیا انووک ہو سکتا ہے کویت کا ڈیفنس ایگریمنٹ اگر اس پہ حملے کنٹینیو رہے، یا سعودی عرب کا ڈیفنس پیکٹ اگر اس پر بھی حوثیوں کے حملے کنٹینیو رہے؟ دیکھیں پاکستان نے جو آج تک سعودی عربیہ کا تعلق ہے غریدہ، تو وہ تو پاکستان نے اپنی کلیئر پالیسی سٹیٹمنٹ دے دیا تھرو دیئر فورن آفس، جو سٹیٹمنٹ آئی تھی دیٹ کلیئرلی ریفلیکٹڈ، اور انہوں نے کہا ہے پاکستان نے کہ جی کوشش کی جائے کہ سعودی عربیہ کو اس کانفلکٹ میں ڈریگ نہ کیا جائے. بٹ انفارچونیٹلی یہ چیزیں ڈریگ ہو رہی ہیں، وار وائڈن ہو رہی براہ راست اٹیکس ہو رہے ہیں نا، کویت پہ بھی ہو رہے ہیں. دیکھیں کویت کے ساتھ ابھی ہمارا معاہدہ یہ اٹس آلموسٹ ڈن، لیکن وہی پاکستان جو میں نے بات کی نا پہلے اسٹیبلٹی کی جو لیوریجز ہیں، تو فرسٹ یوز جو ہے پاکستان کا ایز اے اسٹیٹ وہ وہی ہے کہ جو فیوچر کی اسٹیبلٹی، دیکھیں نا پاکستان کا ایک ایم ہے اسٹیبلٹی کو سینٹر آف گریوٹی رکھتے ہوئے. ایم پاکستان کا یہ کہ یہ ریجن اسٹیبل ہو. یہ جو کنٹسٹیشن ہے نا، اور ایک کنٹیسٹنگ
جو سپیسز کریٹ ہو رہی ہیں یہ ختم کی جائے. یا پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان نے اپنا جو ڈیفنس وزن ہے وہ کویت کے اور جی سی سی کنٹریز کے اور سعودی عرب کے عرب کنٹریز کے اس میں حق میں ڈال دیا ہے, اور جو ڈپلومیٹک وزن ہے وہ ایران کے پلڑے میں ڈال دیا. دیکھیں بیلنسنگ ایکٹ کر رہا ہے جی پاکستان. یہ اس وقت پاکستان کسی کی سائیڈ نہیں لے رہا کہ یہ ملٹریلی تو ادھر ہوں گا, ڈپلومیٹیکلی میں ادھر ہوں گا. پاکستان کا مقصد پہلا ہے ٹو ڈیٹر وار, ٹو ڈیٹر کنٹسٹیشن بٹوین دیز کنٹریز. اور آپ کو پتہ ہے ایک اور تیسری ڈائمینشن بھی ہے نا, اس کو آپ الگ نہیں کر سکتے. وہ ہے دی ایکسپینشنسٹ نیفیریس زائنزم کے جو ڈیزائنز ہیں, اسرائیل کے جو ڈیزائنز ہیں, وہ جو ان کی کنٹسٹیشن کروانا چاہتا ہے, وہ جو ان کو لڑوانا چاہتا ہے, اور ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز بھی ہیں. اچھا اسی کے بیچ میں پھر جو کہتے ہیں نا وہ اس کے سائیڈ جو امپیکٹ دوسری چیزوں پہ آ سکتا ہے یا اسپل اوور ایفیکٹس آ سکتے ہیں, وہ آف کورس غازہ لیبنان میں جو اس وقت سچویشن ہے, کیونکہ ایک فنڈامنٹل کانفلکٹ وہاں پر موجود ہے. اچھا اس کانفلکٹ کو لڑنے کے لیے بھی اس ورلڈ کو انفارچونیٹلی سیکریٹیرین لائن پہ ڈیوائیڈ کیا بھی جاتا ہے, اور ہوا بھی ہے. یہ بھی ریئلٹی ہے. اچھا اسی پرسویٹ میں جنرل صاحب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی ٹرائلیٹرل ڈیفنس پیکٹ بھی ہو سکتا ہے بٹوین سعودی عرب, پاکستان اینڈ ترکی. اب گیون سعودی عرب اینڈ ترکی کی جو ایک ہسٹری ہے, اگر یہ ٹرائلیٹرل ڈیفنس پیکٹ ہو رہا ہے جس میں پاکستان وڈ بی دی پیوٹل پوائنٹ, یہ کتنا اہم ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ابھی تو یہ بات چیت ہو رہی ہے. دیکھیں ریجنز ڈیولپ کرتے ہیں, اور ریجنل کوآپریشن اینڈ کوآپریٹو سیکیورٹی موڈ میں پاکستان سب کو لے کر جانا چاہتا ہے جی. اور پاکستان کی یہ خواہش بھی ہوگی کہ خود بھی پارٹ آف دیٹ موڈ رہے, کیونکہ آپ کو وار کے اندر یا سیکیورٹی سچویشنز کے اندر اٹ از ناٹ اونلی دی ملٹری انسٹرومنٹ, آپ کا پولیٹیکل انسٹرومنٹ بھی اتنا افیکٹو ہونا چاہیے, آپ کا ڈپلومیٹک بھی اتنا ہی ہونا چاہیے, امپیکٹو ہونا چاہیے. دیکھیں نا ابھی ایک میں چھوٹی سی آپ کو غریدہ مثال دیتا ہوں. امریکہ اور ایران کی وار ہو رہی ہے. کس ہیوبرس مائنڈ کے ساتھ امریکن اپلیکیشن ہو کہ 3-4 دنوں میں ہم اپنے آبجیکٹیوز اچیو کر لیں گے. یہ 12 دن کی جنگ کے بعد کی یہ سچویشن ہے. کیا وہ کامیاب ہوئے ہیں امریکنز اپنے آبجیکٹیو حاصل کرنے میں؟ 20 سال کی اپلیکیشن آپ نے افغانستان میں دیکھ لی, ایران میں, عراق میں آپ نے سچویشن دیکھ لی. نو سنگل کنٹری ان دا ورلڈ نہ اپنی سیکیورٹی انشور کر سکتی ہے, نہ اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کر سکتی ہے, نہ ریجنل آبجیکٹیو اچیو کر سکتی ہے. تو پاکستان ایک ریجنل آرکیٹیکچر کو کی خواہش رکھتا ہے کہ وہ ایسا اسٹیبلش ہو جس میں ایران. جنرل صاحب یہ تو بڑی زبردست باتیں ہو گئی, لیکن ہمارے ڈیفنس پیکٹس تو بڑے زبردست ہو رہے ہیں, لیکن اکنامک پیکٹس ہمارے کہاں رہ جاتے ہیں؟ انویسٹمنٹ پیکٹس ہمارے, انویسٹمنٹ ایگریمنٹس وہ کہاں رہ جاتے ہیں پھر ہمارے؟ ویری مچ فار آسکنگ دس کوشچن. یہ دیکھیں اوور آرچنگ آپ کو ایک لگتا ہے, یہ اوور آرچنگ ایک پیکٹس ہوتے ہیں. ڈیفنس پیکٹ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ڈیفنس, میں اس لیے تو کہہ رہا ہوں کہ سیکیورٹی اینڈ اسٹیبلٹی, سیکیورٹی پیکٹ اس کو کہا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ سیکیورٹی کے بیچ میں جو باقی عوامل ہوتے ہیں, جو اکنامکس جس میں آ جاتی ہے, پالیٹکس آ جاتی ہے, سوشل ویل بینگز آ جاتی ہے, ہیومن ریسورس آ جاتا ہے, وہ سارا اسی کے اندر انکمپسنگ ہوگا. آف کورس دا فرسٹ پیڈسٹل یا پہلی سیڑھی اس کی ایک سیکیورٹی آرکیٹیکچر کے اندر اس لیے جڑی ہے کہ پاکستان کی ہمیں ماننا پڑے گا جو ملٹری ڈپلومیسی ہے اس وقت افیکٹو ہے, امپیکٹو ہے, کنیکٹیو ہے, وہ کنیکشنز اسٹیبلش کر رہی ہے. اور جو پریزنٹ ان کی جو لیوریجز ہے, چاہے وہ وائٹ ہاؤس کے اندر ہوں, چاہے وہ لنچ کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے یا وزٹس ہو رہے ہیں, چاہے وہ ایرانین پارلیمنٹ کے اندر ہو یا آئیڈیالوگس کے ساتھ ہو یا سعودی عربیہ کے ساتھ ہو, ترکیہ کے ساتھ ہو, تو وہ ایفیکٹولی نظر آ رہی ہے. آپ نے وہاں سے یہ بیسیکلی یہ پاکستان کی منوور ہے نا, دس از اے پاکستانی منوور جس کے بیچ میں سیکیورٹی جو ہے وہ لیڈ لے رہی ہے. جب یہ اسٹیبلش ہو جائے گی تو آف کورس ابھی دیکھیں پاکستان از ان نیگوسیشنز ود یونائٹڈ اسٹیٹس, جو $10 بلین کی آپ نے پچھلے دنوں بات چیت سنی, تو وہ انہی چیزوں کا حصہ ہے. آف کورس سعودی عربیہ کے ساتھ, کویت کے ساتھ, ٹرکیہ کے ساتھ, پھر یہ کلیکٹیو جس کی جو اسٹرینتھ ہوگی ایک دوسرے کو اسٹرانگ کریں گے ملیٹریلی. اب آ جاتے ہیں ذرا ایران یو ایس وار کے حوالے سے. امریکہ نے تو آرڈر کر دیا اپنے فورسز کو کہ آپ سینٹ کام کو کہ فی الحال ایران پہ حملے روک دیے جائیں. تو کیا یہ ونڈو نکلی ہے کہ مفاہمت کی طرف بڑھا جائے, مذاکرات کی طرف بڑھا جائے, واپس اسلام آباد MOU کی طرف آیا جائے, جبکہ ایران تو ایڈمنٹ ہے کہ وہ آبنائے ہرمز اس کا ٹرمپ کارڈ ہے, وہ اس کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. تو کس طرح ممکن ہوگی مذاکرات کی طرف واپسی؟ دیکھیں دس از اے ویری گڈ سائن ونس اگین. اتنی ایسکیلیشن سی پاکستان کسی بھی کانفلکٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے, مینیج کرنے کے لیے, روکنے کے لیے سب سے پہلا امپورٹنٹ آسپیکٹ ہوتا ہے کہ ایسکیلیشن روکی جائے, ملٹری اپلیکیشن کو روکا جائے, سیز فائر اچیو کیا جائے. تو وہ پاکستان اس وقت ایز وی اسپیک, ابھی ہم جب بات بھی کر رہے ہیں تو اس وقت پاکستان اور قطر جو ہے وہ سر توڑ جس کو کہتے ہیں نا, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ دے آر براٹ بیک
द टेबल। दोनों साइडों पे ख्वाहिश भी मौजूद है टेबल पे आने की। देखे ना गरीदा, अगर वो नेगोशिएशंस में, पॉलिटिक्स में, डिप्लोमेसी में बिलीव ना कर रहे होते तो वो जो 3 कागजों पे 3 दस्तखत इस्लामाबाद मेमोरेंडम की शक्ल में मौजूद हैं, वो प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ने किए हैं, प्रेसिडेंट ऑफ ईरान ने किए हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने किए। इसका मतलब है कि उनकी ख्वाहिश जरूर है। यस, देयर आर इश्यूज। उस ख्वाहिश के बाद एक चीज मैकेनिज्म एस्टेब्लिश होने के बाद फिर एक छोटी सी कंटेस्टेशन की गई। यस, इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान जो है वो हुर्मुज़ की लेवरेज अपने पास रखना चाहता है। उसे पता है कि ये अगर मैंने छोड़ दी तो वो जो मिसट्रस्ट की हम हर रोज बात करते हैं, वो बेसिकली वो हर चीज के सामने आ जाता है, पास्ट की बातें करते हैं। अभी देखे ना, जेडी वैंस अगर कहते हैं कि जी अगर ये न्यूक्लियर छोड़ देते तो हम इनकी तरक्की कराएंगे, ईरान की मदद करेंगे, और फिर ईरान की तरफ से बयान आता है कि यस, हमने आपने जो अफगानिस्तान को तरक्की दी वॉर के बाद, जो इराक को तरक्की दी वॉर के बाद, वो हमारे सामने और हमें भी वैसी तरक्की मिलेगी। तो दीज आर दोज फाउंडेशनल मिसट्रस्ट की वो चीजें हैं। इराक की वॉर हो चुकी है, इनको दूर करने में टाइम लगेगा। पाकिस्तान का कोशिश है कि एक ऐसा मैकेनिज्म कम अज कम एस्टेब्लिश हो जाए जिसमें थोड़े से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स लेनी शुरू करें। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे जर्नल टाइट साइद महमूद साहब आज प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए। रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। आज सी यू इंशाल्लाह टुमारो 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफिज।